बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, चिन्योट से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन चिन्योट के इलेक्शन में गहमा गहमी अपने अरूज पर पहुंच चुकी। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के उम्मीदवारों की जानिब से वकला के आजाज में खानों का सिलसिला जारी, तो दूसरी जानिब शहर की सियासी शख्सियत भी अपने अपने उम्मीदवारों के लिए कैंपेन कर रही हैं। 11 जनवरी 2025 को होने वाले डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन में प्रोफेशनल लायर्स ग्रुप की जानिब से हमायत पर जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार चौधरी तसद्दुक हुसैन कोहली एडवोकेट की पोजीशन मुस्तहकम दिखाई दे रही है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के मुख्तलिफ 11 धड़ों ने चौधरी तसद्दुक हुसैन कोहली एडवोकेट की हमायत का ऐलान किया। इस मौके पर चौधरी तसद्दुक हुसैन कोहली का कहना था कि प्रोफेशनल लायर्स ग्रुप की जानिब से इन तमाम दोस्तों जिन्होंने मेरी हमायत का ऐलान किया, मैं इनका शुक्रगुजार हूँ। हमारा मोरल काफी बुलंद हो चुका है। इंशाल्लाह इस इलेक्शन में हमारी जीत यकीनी होगी। आगे बढ़े और आपको बताते चले, डीपीओ दीरा बाला जफर अहमद खान ने मुख्तलिफ शोबाजात के पुलिस और अफसरान और जवानों को कार्ड सरकार में बेहतरीन कारकर्दगी पर नगद इनामात और तरीफी सर्टिफिकेट से नवाजा। महकमा पुलिस में सजा और जजा का अमल जारी रहेगा। अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले पुलिस अफसरान की हौसला अफजाई की जाएगी, जबकि गफलत और लापरवाही पर सख्त महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज भक्कर के 53 तलबात के लिए वजीर आला पंजाब का 28 लाख रुपए का होनहार स्कॉलरशिप। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज भक्कर के 53 तलबात की वजीर आला पंजाब मोहतरमा नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से 28 लाख रुपए की होनहार स्कॉलरशिप फराहम कर दी गई। ये स्कॉलरशिप बासलाहियत और कम वसीला तलबा के लिए एक इनकलाबी कदम है, जिसके तहत ये तलबा 4 साला BS प्रोग्राम में मुकम्मल मुफ्त तालीम हासिल करेंगे। होनहार स्कॉलरशिप हासिल करने वाले तलबा के आजाज में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। पंजाब पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने तलबा को सलामी पेश की। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा में होनहार स्कॉलरशिप की तकरीब से खताब करते हुए, मुझे अपने बच्चों पर बेहद फख्र है। दूसरे और तीसरे साल के तलबा को भी स्कॉलरशिप देने के इक़दाम की हदायत की है। वजीर आला मरियम नवाज ने कहा है कि होनहार स्कॉलरशिप बच्चों की तारीख का पहला सबसे बड़ा स्कॉलरशिप प्रोग्राम है। होनहार बेटे और बेटियों को देखकर बहुत खुश हूँ। गार्ड ऑफ ऑनर तलबा की काबिलियत और मेहनत का अदराफ है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मुट्ठी भर चावल नुमाइश के लिए तैयार। आम डगर से हटकर तैयार किए जाने वाला इस ड्रामे की तैयारी किस कदर मेहनत तलब रही, तैयारी में कितना रिहर्सल की गई और कितने फनकार हैं, कैसे फनकार इस ड्रामे को लेकर पुरजोश हैं, जानते हैं एमबी न्यूज के नुमाइंदे नदीम चौधरी की इस रिपोर्ट में। एक स्टेज ड्रामा कितने मराहल से गुजर कर ड्रामा बिनों तक पहुंचता है, उसका अंदाजा आम लोगों को नहीं हो सकता। सैकड़ों सुपरहिट ड्रामों के खालिक डॉक्टर अजमल मलिक का नया ड्रामा जो 10 जनवरी से प्रिंस थिएटर लाहौर में पेश किया जा रहा है, क्लासिकल खेल है और ये ड्रामा नाराज ड्रामा बिनों और फैमिलियों को वापस लाने में अहम किरदार अदा करेगा, ऐसा इस ड्रामा के फनकारों और डायरेक्टर का मानना है। इस ड्रामा की तैयारी के लिए रिहर्सल्स पर खुसूसी तवज्जो दी गई। तमाम फनकार मुसलसल दिन रात इसकी रिहर्सल्स में मसरूफ रहे। इस ड्रामा में बाकायदा स्क्रिप्ट याद करने पर मेहनत की गई। इसके लिए बाकायदा ड्रेस शूट करवाया गया। इस ड्रामा को हर लिहाज से नादरीन की पसंद पर पूरा उतरने के हवाले से तैयार किया गया है। इसकी कास्ट में आफरीन परी जो मरकजी किरदार में है, फिरोजा अली, फराह खान, कोमल भट्ट, सरफराज विक्की, साकी खान, मुख्तार चंद, नफीस जमान, मजीद अहमद, गबरू रंगीला, हाजी सदाकत और सुहेल मलिक शामिल हैं। इस ड्रामा के राइटर डायरेक्टर डॉक्टर अजमल मलिक हैं, जबकि प्रोड्यूसर सैयद मोहम्मद यूसुफ हैं। ये ड्रामा सैयद प्रोडक्शंस के बैनर तले लाहौर के खूबसूरत तरीन प्रिंस थिएटर में जुमा 10 जनवरी से पेश किया जा रहा है। आए वो देखें कि ड्रामा ऐसे नहीं चल रहा। अच्छे ड्रामे भी पाकिस्तान में हो रहे हैं, अच्छे थिएटर भी पाकिस्तान में मौजूद है, जैसे कि ये प्रिंस थिएटर और प्रिंस थिएटर में आज तक लाजवाल ड्रामे हुए हैं और फैमिली ड्रामे हुए हैं। और ये एक और ख़ूबसूरत और फैमिली ड्रामा मुट्ठी भर चावल जो स्टेज होने जा रहा है 10 जनवरी से
تو اس ڈرامے کو آپ اگر دیکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کے بعد تھیٹر بھی دیکھا کریں گے اور فیملی کو بھی لے کر آیا کریں گے. بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب، مٹھی بھر چاول پاکستان کی تاریخ کی کلاسک فلموں میں سے ایک فلم تھی. جی. تو آپ نے اس فلم سے انسپریشن لی ہے یا کہ یہ ایک بالکل نیا کھیل ہوگا؟ ہرگز نہیں. مٹھی بھر چاول جو ہے اس نام کی فلم آج سے کوئی 30-35 سال 40 سال پہلے بنی ہے. تو یہ نام بڑا اٹریکٹ کرتا تھا. میں نے جو سبجیکٹ لکھا ہے، جو سٹوری، جو کہانی ہم لوگ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے میچنا آباد سے ایم بی نیوز کے نمائندے محمد اقبال کی رپورٹ کے مطابق ملاوٹی دودھ کی روک تھام کا مشن پنجاب فوڈ اتھارٹی ان ایکشن فوڈ سیفٹی ٹیم کی میچنا آباد میں ناکہ بندی کے دوران دودھ برادر گاڑی کی انسپیکشن. 1000 لیٹر سے زائد ملاوٹی دودھ تلف سپلائز کو 15,000 جرمانہ عائد کر دیا گیا. ڈائریکٹر جنرل پنجاب فوڈ اتھارٹی کی خصوصی ہدایت پر عوام تک ملاوٹ سے پاک دودھ پہنچانے کا مشن جاری ہے. فوڈ سیفٹی ٹیم نے میچنا آباد میں ناکہ بندی کے دوران دودھ بردر گاڑی کے انسپیکشن کی. ٹیسٹ کے دوران دودھ میں پانی کی ملاوٹ پائی گئی. دودھ میں فیٹ، قدرتی غذائیات کی کمی بھی پائی گئی. سینکڑوں لیٹر دودھ تلف کر کے گاڑی مالک کو جرمانہ کر دیا گیا. آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں لاس اینجلس میں خوفناک آگ پر قابو نہ پایا جا سکا. مرنے والوں کی تعداد 11 ہو گئی. امریکی شہری لاس اینجلس میں تاریخ کی بدترین آگ تاحال نہ بجھائی جا سکی. مرنے والوں کی تعداد 11 ہو گئی، جو مزید بڑھنے کا اندیشہ ہے. امریکی شہری لاس اینجلس میں بدترین آگ پر تاحال قابو نہ پایا جا سکا. 12,000 مکان اور عمارتیں راکھ کا ڈھیر بن گئیں. 2 لاکھ افراد نقل مکانی پر مجبور ہیں. حکام کے مطابق نقصان کا اندیشہ ابتدائی تخمینہ تقریباً $150 ارب تک پہنچ گیا ہے. ہلاک افراد کی تعداد 11 ہو گئی، جو بڑھنے کا اندیشہ ہے. لاس اینجلس میں لگی آگ کی سیٹلائٹ تصویریں سامنے آ گئی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں ملالہ یوسفزئی تعلیم سے متعلق کانفرنس میں شرکت کے لیے پاکستان پہنچ گئی. ملالہ یوسفزئی تعلیم سے متعلق کانفرنس میں شرکت کے لیے پاکستان پہنچ گئی. لڑکیوں کی تعلیم اور چیلنجز سے متعلق 2 روزہ بین الاقوامی کانفرنس آج اسلام آباد میں ہوگی. پاکستان پہنچنے پر پارلیمانی سیکرٹری تعلیم نے ملالہ یوسفزئی کا استقبال کیا. کانفرنس میں ملالہ یوسفزئی خواتین کی تعلیم سے متعلق چیلنجز کے حل کے حوالے سے بات کریں گی. کرغزستان کی وزیر تعلیم بھی 2 روزہ کانفرنس میں شرکت کے لیے پاکستان پہنچ چکی ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں پی آئی اے کی پہلی پرواز پیرس سے اسلام آباد پہنچ گئی. پی آئی اے کی پہلی پرواز پیرس سے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ لینڈ ہوئی. پرواز PK-750 پیرس کے مقامی وقت کے مطابق 2:32 پر روانہ ہوئی تھی. آگے بڑھیں اور آپ کو موسم کی خبر سے آگاہ کرتے چلے. سردی کی شدید لہر برقرار، پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی. آج بادل برسیں گے. ملک بھر میں سردی کی شدید لہر برقرار ہے اور بالائی علاقوں میں برف باری کے باعث پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی ہے. کشمیر، مری، گلگت اور گردنوا میں بارش اور پہاڑوں پر مزید برف باری کی پیشگوئی کی گئی ہے. پنجاب کے کئی شہروں میں آج بارش کا امکان ہے. محکمہ موسمیات نے لاہور، قصور، سیالکوٹ اور نارووال میں بادل برسنے کی نوید سنا دی ہے. پاکپتن، ساہیوال، شیخو پورہ اور اوکاڑا میں بارش کا امکان ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیں MB نیوز، کیونکہ MB نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک.